बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पाक पे लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो। आज जी मैं मोहसिन अली आपको हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के मतलब बताऊँगा। अगर मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो बआसानी आप तक पहुंच सके। चलते हैं जी और आपको बताते हैं। आपकी पैदाइश शब अव्वल रमज़ान 470 हिजरी बामुताबिक 17 मार्च 1078 ईस्वी में ईरान के सूबा करमा नशा के शहर मगरबी गिलान में हुई, जिसको किलान भी कहा जाता है और इसलिए आपका एक और नाम शेख अब्दुल कादिर गिलानी भी माखूज़ है। कहा जाता है वो जिलान बगदाद के जनूब में 40 किलोमीटर के फासले पर वाक़या इराकी तारीख़ी शहर मदाइन के करीबी शहर मगरबी गिलान में या इसके करीब इराकी गाँव बेशतर में पैदा हुए थे। तारीख़ी कुतुब नीज़ बगदाद में रहाइश पज़ीर गिलानी ख़ानदान इस बात की तायीद करते हैं। हज़रत शेख अकील संजी से पूछा गया कि इस ज़माने के कुतुब कौन हैं। फरमाया, इस ज़माने के कुतुब मदीना मुनव्वरा में पोशीदा हैं, सवाए औलिया अल्लाह के इसे कोई नहीं जानता। फिर इराक़ की तरफ इशारा करके फरमाया कि इस तरफ से एक अजमी नौजवान ज़ाहिर होगा, वो बगदाद में वाज़ करेगा, इसकी करामतों का हर ख़ास व आम जान लेगा और वो फरमाएगा कदमी हाजा अला रकबतु कुल्ले वली अल्लाह कि मेरा कदम तमाम औलिया अल्लाह की गर्दन पर है। सालिको सालिकीन में है कि जब अब्दुल कादिर जिलानी को मर्तबा गौसियत और मकाम मजूबियत से नवाजा गया तो एक दिन जुमे की नमाज में खुतबा देते वक्त अचानक आप पर इस्तग़राक़ की कैफ़ियत तारी होगी। इस वक्त ज़ुबान फैज़ से ये कलामात जारी हुए, कदमी हाजा अला रकबतु कुल्ले वलीउल्लाह कि मेरा कदम तमाम औलिया अल्लाह की गर्दन पर है। मान मनादी गैब ने तमाम आलम में निदा कर दी कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी का तल्लुक़ जुनैद बगदादी के रूहानी सिलसिले से मिलता है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी की खिदमत व अफ़गार की वजह से शेख अब्दुल कादिर जिलानी को मुस्लिम दुनिया में गौसल आज़म दस्तगीर का ख़िताब दिया गया है। आपका शजरा सैयद अबू सालेह मूसा जंगी, दोस्त बिन अब्दुल्ला जैली बिन सैयद यहया ज़ाहिद बिन सैयद मोहम्मद मोरस बिन सैयद दाऊद बिन सैयद मूसा सानी बिन सैयद मूसा अल जौन बिन सैयद अब्दुल्ला सानी बिन सैयद अब्दुल्ला महज बिन सैयद हसन अल मुसन्ना बिन सैयद ना इमाम हसन बिन सैयदना अली करमुल्लाह वजह से मिलता है। अकाबरीन इस्लाम की अब्दुल कादिर जिलानी के बारे पेशेन गोई। हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी की विलादत से 6 साल कबल हज़रत शेख अबू अहमद अब्दुल्ला बिन अली बिन मूसा ने फरमाया कि मैं गवाही देता हूँ कि अन करीब एक ऐसी हस्ती आने वाली है जिसका फरमान होगा कदमी हाजा अला रकबतु कुल्ले वलीउल्लाह कि मेरा कदम तमाम औलिया अल्लाह की गर्दन पर है। जमीए औलिया अल्लाह अताते गौसे पाक करें। ये सुनते ही जुमला औलिया जो ज़िंदा थे या पर्दा कर चुके थे सब ने गर्दन में झुका दी। तमाम उलमा व औलिया इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी मादरदाज यानी पैदाइशी वली हैं। आपकी ये करामत बहुत मशहूर है कि आप माह रमज़ान मुबारक में तुलुए फ़जर से गुरूब आफ्ताब तक कभी भी दूध नहीं पीते थे और ये बात गिलान में बहुत मशहूर थी। वल्द ला शराफ़ वल्द ला यरज़ा फ़ी रमज़ान यानी सदात के घराने में एक बच्चा पैदा हुआ है जो रमज़ान में दिन भर दूध नहीं पीता। खेल कूद से लातल की बचपन में आम तौर से बच्चे खेल कूद के शौकीन होते हैं, लेकिन आप बचपन ही से लहो लुआब से दूर रहे। आपका इरशाद है कि यानी जब भी मैं बच्चों के साथ खेलने का इरादा करता तो मैं सुनता था कि कोई कहने वाला मुझसे कहता था, ए बरकत वाले मेरी तरफ आ जा। एक मरतबा बाज़ लोगों ने सैयद अब्दुल कादिर जिलानी से पूछा,
کہ آپ کو ولایت کا علم کب ہوا؟ تو آپ نے جواب دیا، 10 برس کی عمر میں جب میں مکتب میں پڑھنے کے لیے جاتا تو ایک غیبی آواز آیا کرتی تھی جس کو تمام اہل مکتب بھی سنا کرتے تھے کہ اللہ کے ولی کے لیے جگہ کشادہ کر دو۔ آپ کے والد کے انتقال کے بعد آپ کی پرورش آپ کی والدہ اور آپ کے نانا نے کی۔ شیخ عبد القادر جیلانی کا شجرہ نسب والد کی طرف سے حضرت امام حسن علیہ السلام اور والدہ کی طرف سے حضرت امام حسین علیہ السلام سے ملتا ہے، اور یوں آپ کا شجرہ نسب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملتا ہے۔ 18 سال کی عمر میں شیخ عبد القادر جیلانی تحصیل علم کے لیے بغداد 1095 عیسوی تشریف لے گئے، جہاں آپ کو فقہ کے علم میں حضرت ابو سعید مبارک مخزومی رحمۃ اللہ علیہ، علم حدیث میں ابو بکر بن مظفر اور تفسیر کے لیے ابو محمد جعفر جیسے اساتذہ میسر آئے۔ تحصیل علم کے بعد شیخ عبد القادر جیلانی نے بغداد شہر کو چھوڑا اور عراق کے صحراؤں اور جنگلوں میں 25 سال تک سخت عبادت و ریاضت کی۔ 1127 عیسوی میں آپ نے دوبارہ بغداد میں سکونت اختیار کی اور درس و تدریس کا سلسلہ شروع کیا۔ جلد ہی آپ کی شہرت نیک نامی بغداد اور پھر دور دور تک پھیل گئی۔ 40 سال تک آپ نے اسلام کی تبلیغی سرگرمیوں میں بھرپور حصہ لیا۔ نتیجتاً ہزاروں لوگ مشرب اسلام ہوئے، جس میں نحیف، قد متوسط، رنگ گندمی، آواز بلند، سینہ کشادہ، داڑھی لمبی چوڑی، چہرہ خوبصورت، سر بڑا بنویں ملی ہوئی۔ شیخ عبد القادر نے مختلف اوقات میں 4 شادیاں کیں، جبکہ ازدواجی زندگی کا آغاز 50 برس کی عمر سے کیا۔ ان کے نام یہ ہیں: سیدہ بی بی مدینہ بنت سید میر محمد، سیدہ بی بی صادقہ بنت سید محمد شفیع، سیدہ بی بی مومنہ، سیدہ بی بی صادقہ۔ شیخ عبد القادر جیلانی کی 4 ازواج سے 49 بچے پیدا ہوئے، 20 لڑکے اور باقی لڑکیاں۔ شیخ سیف الدین عبد الوہاب، شیخ تاج الدین عبد الرزاق، شیخ شرف الدین عیسیٰ، شیخ ابو اسحاق، شیخ ابو بکر عبد العزیز، شیخ ابو زکریا یحییٰ، شیخ عبد الجبار، شیخ ابو نصر موسیٰ، شیخ ابو الفضل محمد، شیخ عبداللہ۔ اے انسان، اگر تجھے محض سے لے کر لحد تک کی زندگی دی جائے اور تجھ سے کہا جائے کہ اپنی محنت و عبادت و ریاضت سے اس دل میں اللہ کا نام بسا لے، تو رب تعالیٰ کی عزت و جلال کی قسم یہ ممکن نہیں۔ اس وقت تک کہ جب تک تجھے اللہ کے کسی کامل بندے کی نسبت اور صحبت میسر نہ آ جائے، اہل دل کی صحبت اختیار کر تاکہ تو بھی صاحب دل ہو جائے۔ میرا مرید وہ ہے جو اللہ کا ذاکر ہے، اور ذاکر میں اس کو مانتا ہوں جس کو دل اللہ کا ذکر کرے۔ حضرت غوث پاک کے القاب: غوث اعظم، پیران پیر دستگیر، محی الدین، شیخ الشیوخ، سلطان الاولیاء، سردار الاولیاء، قطب ربانی، محبوب سبحانی، قندیل لامکانی، میر محی الدین، امام الاولیاء ہیں۔ مسجد شیخ عبد القادر جیلانی، بغداد، سن 1925 کی تصویر۔ غوث پاک حضرت عبد القادر جیلانی نے فرمایا، قبر حسین پر اللہ تعالیٰ نے 70,000 فرشتے مقرر کیے ہیں جو قیامت تک روتے رہیں گے۔ شیخ عبد القادر جیلانی کا انتقال 1166 عیسوی کو ہفتے کی شب 8 ربیع الاول 561 ہجری کو 89 سال کی عمر میں ہوا، اور آپ کی تدفین آپ کے مدرسے کے احاطہ میں ہوئی۔ دعاؤں کا طالب محسن علی شاہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔